वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की यूएई के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान से मुलाकात, बाहमी मफादात की तकमील के लिए लाए हमल और ताल्लुकात मज़ीद मजबूत करने पर इत्तिफाक। पायदार इक़्तिसादी तरक्की और खुशहाली के लिए इश्तिराक और ताउन जारी रखने के अज़्म का यादा। मशरक़ वस्ता में अमन व सलामती के लिए दो रियासती हल के लिए बैनुल अक़वामी कोशिशें तेज़ करने की ज़रूरत पर जोर। मुलाकात में आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर और यूएई के हुकाम भी शरीक हुए। वज़ीर-ए-आज़म की अमारात के हमनसब शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम से भी मुलाकात। पाकिस्तान की सरमायाकार दोस्त पॉलिसियों पर रोशनी डाली। देरपा इक़्तिसादी ताउन की नई राहें तलाश करने के लिए सरगर्मियाँ जारी रखने पर इत्तिफाक। शहबाज शरीफ की कुवैत के हममनसब अहमद अल अब्दुल्ला सबह के साथ भी मुलाकात। बाहमी ताल्लुकात और ताउन बढ़ाने पर गुफ्तगू हुई। दुबई में वज़ीर-ए-आज़म से मारूफ अमरीकी कारोबारी शख्सियत जेंट्री बीच और CEO DP वर्ल्ड सुल्तान अहमद बिन सलीम भी मिले। शहबाज शरीफ ने मुल्क में सरमायाकारी के पुरकशिश मौक़ों से फ़ायदा उठाने की दावत दी। शहबाज शरीफ का एज ऑफ गवर्नमेंट नुमाइश का दौरा, चैलेंजेस के जदीद हल फ्राहम करने वाले माहिरीन से मुलाकात और गुफ्तगू। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ दौरा यूएई मुकम्मल करके वतन वापस पहुँच गए। अपोजिशन रहनुमाओं की इस्लामाबाद में बैठक। JUI अपोजिशन अलायंस में शामिल होने पर मशरूत रजामंद। ज़राए के मुताबिक JUI और PTI के दरमियान बाज़ाब्ता मुआहिदा होगा। असद कैसर और कामरान मुर्तज़ा मुआहिदे का ड्राफ्ट तैयार करेंगे। आइन की बहाली समेत कौमी मामलात पर मिलकर तहरीक चलाई जाएगी। इलेक्शन कमीशन की तैनातियों के लिए मुतफ़िक़ा नाम दिया जाएगा। शुरका का इत्तेफाक। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी से आईएमए वफ़द की मुलाकात। अदालती निज़ाम और इस्लाहात पर ब्रीफिंग। सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में चीफ जस्टिस ने कहा, अदलिया ऐसे मिशन से बराह रास्त गुफ्तगू की आदी नहीं। महकमा ख़जाना की दरख्वास्त पर वफ़द से मिले। वफ़द ने मुहद्दों की पासदारी और प्रॉपर्टी हुकूक से मुतालिक मालूमात की ख्वाहिश ज़ाहिर की। वफ़द को बता दिया कि अदलिया आज़ाद है, बतौर सरबरा इसका तहफ़्फ़ुज़ मेरी जिम्मेदारी है। जुडिशल इस्लाहात पर भी काम जारी है। एक सवाल पर चीफ जस्टिस ने कहा, अदलिया में इख्तिलाफात पुरानी चीज़ें हैं, ठीक होने में वक्त लगेगा। जजेस से कहा है सिस्टम को चलने दें, जो मेरे इख्तियार में है वो ज़रूर करूँगा। मेरे भाई जजेस केसेस सुन नहीं रहे, इसी वजह से जस्टिस मियां गुल हसन को सुप्रीम कोर्ट लाया गया है। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने बताया कि बानी PTI का खत आर्टिकल 183(3) का मामला है, आइनी कमेटी से देखेगी। हुकूमत और अपोजिशन से अदालती इस्लाहात के लिए एजेंडा मांगा है। वज़ीर-ए-आज़म और अपोजिशन लीडर को सुप्रीम कोर्ट मदऊ किया गया है। ये तवक्को नहीं होनी चाहिए कि एक ही मीटिंग में तमाम जवाब मिल जाएंगे। CSS 2024 के नताइज आने से पहले नए इम्तहानात रोकने की दरख्वास्त मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज समाअत के बाद महफूज किया गया फैसला सुना दिया। दौरान समाअत चेयरमैन FPSC ने CSS 2024 के नताइज अप्रैल से जारी करने का इंदिया दिया था। दौरान समाअत दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि रियासत ने हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना है। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने रिमार्क्स दिए कि रियासत के सुतून तो अब रहे ही नहीं, रियासत तो अब हवा में है। अदलिया, पार्लियामेंट और एग्जीक्यूटिव सब मुनहदम हो चुके हैं, मगर हम फिर भी मायूस नहीं। पाकिस्तानियों की ये अच्छी बात है कि सिस्टम से लड़ते हैं। ऑनरेबल जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के उन्होंने कमेंट किया है कि उन्होंने पार्लियामेंट का नाम यूज किया है। उन्होंने एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी का कि ये कोलैप्स कर गई। Nobody has a right to give a statement against the Parliament of Pakistan. This is our prerogative. If this is true, I hope this is not true. If this is true, please convey to that honorable judge. It is, please convey to the honorable judge, this is not acceptable to the Parliament. हाईकोर्ट के जज के रिमार्क्स पार्लियामेंट पर हमला है। स्पीकर कौमी असम्बली की रूलिंग आ गई। असम्बली इजलास में या सादिक ने रूलिंग देते हुए कहा, इस्लामाबाद हाईकोर्ट के एक जज ने पार्लियामेंट के खिलाफ बयान दिया। जज का बयान काबिल कबूल नहीं। इस तरह से सिस्टम नहीं चलता। किसी को पार्लियामेंट के बारे में बयानबाजी का हक नहीं। इजलास में अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों और अलाउंसेस में इजाफे का बिल मंजूर। बिल के तहत अरकान असम्बली और सेनेट की तनख्वाहों में इजाफे का फैसला फाइनेंस कमेटी करेगी। स्पीकर या सादिक ने कहा, अपोजिशन के जो अरकान इजाफी तनख्वाहें नहीं लेना चाहते वो लिख कर दें। इजलास में अपोजिशन अरकान बानी PTI की रिहाई के लिए नारेबाजी करते रहे। उमर अयूब की तकरीर के दौरान हुकूमती अरकान ने भी नारेबाजी की।
چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج کے ریمارکس پر حیرت ہے، باقی اداروں کی طرح پارلیمان بھی ٹوٹ چکی ہے، حکومت نے عوام کو کمزور کر دیا ہے، چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران اپنی آئینی مدت پوری کر چکے ہیں، ان عہدوں کے لیے مختلف ناموں پر ہمارا غور جاری ہے۔ پی ٹی آئی نے تمام سیاسی جماعتوں سے زیادہ شفاف پارٹی الیکشن کروائے مگر ابھی تک کلیئرنس سرٹیفکیٹ نہیں ملا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا عام انتخابات اور 26ویں آئینی ترمیم کا معاملہ آئی ایم ایف کے سامنے اٹھانے کا اعلان، بیان میں کہا کہ انتخابات میں جو ہوا وہ سارا معاملہ آئی ایم ایف وفد کے سامنے رکھیں گے، 26ویں ترمیم سے پیدا ہونے والے مسائل سے بھی آگاہ کریں گے۔ پاکستان میں کرپشن میں اضافہ، ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی تازہ رپورٹ جاری، انڈیکس کے مطابق کرپشن بڑھنے سے انڈیکس میں پاکستان 29 سے گر کر 27ویں نمبر پر آ گیا۔ پبلک وسائل کے غلط استعمال، کرپٹ پریکٹس اور عوامی فنڈز افراد یا کمپنیز کو دینے کا انڈیکس گرا۔ پبلک سیکٹر، ایگزیکٹو، عدلیہ اور لیجسلیٹو کرپشن کا سکور بھی پوری طرح متاثر ہوا اور 20 سے کم ہو کر 14 پر آ گیا۔ 180 ممالک کی مجموعی ریٹنگ میں پاکستان مزید نیچے چلا گیا، نمبر 133 سے گر کر 135 پر آ گیا۔ ڈنمارک بدستور پہلے نمبر پر موجود، فن لینڈ دوسرے، امریکہ 28ویں، بھارت 96ویں اور بنگلہ دیش 191ویں نمبر پر ہے۔ صدر مملکت آصف علی زرداری کی لزبن میں پرتگالی ہم منصب سے ملاقات، صدر مارسیلو ڈی سوزا نے صدارتی محل آمد پر صدر کا پرتپاک استقبال کیا۔ دونوں رہنماؤں کا ثقافتی اور عوامی سطح پر تعلقات سمیت مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر تبادلہ خیال۔ صدر مملکت نے پرتگال کے صدر کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی، کہا پرتگال کے صدر کے دورے سے دوستی کا بندھن مزید مضبوط ہوگا، تعاون کی نئی راہیں کھلیں گی۔ چیئرمین مہاجر قومی موومنٹ آفاق احمد کو حراست میں لے لیا گیا۔ کراچی پولیس کے مطابق آفاق احمد کو اشتعال انگیز بیان دینے پر ڈیفنس رہائش گاہ سے حراست میں لیا گیا۔ آفاق احمد کے اکسانے پر کراچی میں مال بردار گاڑیاں جلائی گئیں، جلاؤ گھراؤ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا تھا۔ رہنما مہاجر قومی موومنٹ عامر صدیقی کا کہنا ہے کہ پولیس نے آفاق احمد کو بغیر وجہ بتائے گرفتار کیا۔ امریکی صدر ٹرمپ سے اردن کے شاہ عبداللہ دوم کی ملاقات، ٹرمپ کے غزہ پلان کی جزوی حمایت کر دی۔ پریس کانفرنس میں ٹرمپ نے کہا کہ غزہ ایک جنگ زدہ علاقہ ہے، ہم اسے سنبھالنے جا رہے ہیں، وہاں معاشی ترقی کریں گے، فلسطینی غزہ کے علاوہ دوسرے مقام پر محفوظ رہ سکیں گے۔ 99% یقین ہے کہ مصر کے ساتھ معاہدہ ہو جائے گا، لگتا نہیں حماس باقی ارغمالیوں کو رہا کرے گی، ہم بھی دیکھیں گے وہ کتنے سخت ہیں۔ شاہ اردن عبداللہ دوم بولے ڈونلڈ ٹرمپ مشرق وسطیٰ میں امن اور خوشحالی لا سکتے ہیں، امن کے لیے ٹرمپ کی حمایت کریں گے، منصوبے پر مصر اور دیگر ممالک کے رد عمل کا انتظار ہے، ہم وہی کریں گے جو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہو۔ خبر ایجنسی کے مطابق اردن میں پہلے ہی 23,90,000 فلسطینی پناہ گزین موجود ہیں جو 1948 اور 1967 میں جنگ کے دوران اردن چلے گئے تھے۔ نائجیریا میں موبائل ڈیٹا کی قیمتوں میں بڑا اضافہ، شہریوں کا غم و غصے کا اظہار، ہفتہ وار موبائل ڈیٹا کی قیمت $1.3 سے بڑھا کر $4 کر دی گئی۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق نائجیریا بدترین معاشی بحران کا سامنا کر رہا ہے۔